अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं मोना आलम। कोई भी मुआशी तरक्की तब तक नाकाफी और बेमायने होती है जब तक उसके फवायद या उसके समरात आम आवाम तक पूरी तरह से मुंतकिल नहीं हो पाते और आम आवाम उससे मुस्तफीद नहीं हो पाते। आज वजीर आजम नवाज शरीफ ने हमने देखा कि हैदराबाद का दौरा किया और एक सियासी जलसे से वहां पर खिताब भी किया। सूबा सिंध में अपनी जो तरक्की और खुशहाली का विजन है उसको आगे बढ़ाने के लिए इस दौरे को काफी अहम माना जा रहा है, क्योंकि काफी अहम ऐलानात वजीर आजम प्राइम मिनिस्टेरियल लेवल से हमें इस दौरे के दौरान नजर आए। उनके ऊपर तो रोशनी डालेंगे ही, और बिलखुसूस अगर बात की जाए गुर्बत का खात्मा करने के लिए ट्रिकल डाउन इफेक्ट जिसकी हम लोग अमूमन बात करते हैं मुआशी तौर पे, वो अवाम तक मुंतकिल करने के लिए इसके ऊपर फोकस किया गया, इसको प्रायोरिटाइज किया गया, जो कि हमने तकरीर देखी वजीर आजम की जानिब से इस जलसे के दौरान। साथ में हमने ये देखा कि हर तबके को साथ लेकर चलने की बात की गई और तमाम तबकाती फर्क और जितने भी इसमें तफरीक है उसको दूर करके, उसको मुकम्मल तौर पे इरेडिकेट करके जितने भी मुआशी फवायद हैं उन तमाम तबकों तक मुंतकिल करने की बात की गई। हैदराबाद के लिए स्पेशल पैकेज का ऐलान किया गया जो कि काफी मालियत पर मबनी है। इसके अलावा एयरपोर्ट, मेट्रो, बस और यूनिवर्सिटी, ये भी कुछ अहम ऐलानात थे जो वजीर आजम नवाज शरीफ साहब की तरफ से इस पर्टिकुलर दौरे के दौरान किए गए। और वैसे भी हम देख रहे हैं कि इन शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम सूबा सिंध में वजीर आजम की जो शिरकत है और जो एक फोकस है वो नजर आता है, और उनके जो विजिट्स हैं बार बार इसी चीज की निशानदेही करते हुए भी नजर आते हैं। हैदराबाद में खास तौर पे जो हेल्थ कार्ड प्रोग्राम है उसको लॉन्च करने की भी बात हुई और इसका भी इजहार अज़म वजीर आजम साहब की तरफ से किया गया। सियासी फ्रंट पर अगर हम बात करें तो सिंध हुकूमत से ये सवाल उठाया गया कि उन्होंने सिंध के अवाम के लिए इतने तवील अरसे में और मुसलसल कंजेकेटिव वहां पर सूबाई हुकूमतें एस्टैब्लिश करके क्या किया है। ये तो बात हो गई एक जो पूरे जलसे में की गई, लेकिन अगर फंडामेंटली हम इस बात को देखें तो हम ये बात जानते हैं कि रियलिस्टिकल भी अगर इस पर हुआ जाए, चाहे वो वफाकी हुकूमत हो, सूबाई हुकूमत हो और लोकल गवर्नमेंट हो, इनकी बेहतरीन हम आहंगी, इनकी बेहतरीन कोऑर्डिनेशन से ही अवाम मुस्तफीद हो सकते हैं और जितने भी ट्रिकल डाउन इफेक्ट्स हैं वो अवाम तक मुंतकिल किए जा सकते हैं। लेकिन चले सियासी फ्रंट पर जब सियासी एतबार से हम बात करते हैं तो कुछ तनकीद भी हम जो है इसमें अलाउेबल रखते हैं, इसकी भी अलाउंस हम लोग देखते हैं, वो बिल्कुल जायज समझी जाती है। इसमें जो कुछ तनकीद भी होती है सियासी एतबार से वो भी करना जरूरी होता है सियासी मैंडेट के हवाले से। लेकिन तमाम चीजों को अगर होलिस्टिकली देखें तो हम लोग आज फोकस करेंगे सूबा सिंध की तरक्की पे, क्या कुछ वहां पर हो चुका है, क्या कुछ होना बाकी है, और जितनी भी तीन रिस्पेक्टिव हुकूमतें हैं, चाहे वो वफाकी हुकूमत हो, वहां पर एस्टैब्लिश पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत हो, या लोकल गवर्नमेंट हो जिनकी तरफ से अक्सर हम लोग सुनते हैं कि इख्तियारात की बात की जाती है, वहां पर इन तीनों रिस्पेक्टिव हुकूमतों का क्या किरदार रहा है और ये कैसे बेहतर हो सकता है ताकि इससे एट द एंड ऑफ द डे अवाम मुस्तफीद हो पाए और उनके वो मसाइल, बेसिक मसाइल और बेसिक नेसेसिटीज जो है उनको मैसर हो पाए, उनको मिल पाए, जिनकी हमेशा से उनकी जानिब से मांग की गई है। मेरे इस बहुत ही खुसूसी और नीड ऑफ द आवर डिस्कशन में मेरे साथ तशरीफ फरमाए पैनल में मिस्टर कैसर अहमद शेख, चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस इन द नेशनल असेंबली, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है और लिहाजा हुकूमती मौके उनसे जानेंगे फेडरल हुकूमत का। मिस्टर अमीन यूसुफ भी मेरे साथ तशरीफ फरमाए, सीनियर जर्नलिस्ट हैं आप एंड ऑल्सो रेजिडेंट एडिटर नवाए वक्त, उनसे इस पूरी बात का जर्नलिज्म जो एस्पेक्ट है वो जानेंगे। शॉर्टली हमें एक्सपेक्टेडली ज्वाइन करेंगी मिस हीर सोहो, एमपीए हैं सिंध असेंबली की, एमक्यूएम पाकिस्तान से उनका ताल्लुक है, और फोन लाइन पर सेनेटर डॉक्टर ख्वाजा करीम से हमारी बात रहेगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, और सूबाई हुकूमतें, लोकल गवर्नमेंट, तमाम के मौक़िफ़ जान के एक कंक्लूसिव बात करने की एट द एंड ऑफ द डे, एट द एंड ऑफ द डिस्कशन हमारी कोशिश होगी। बहुत शुक्रिया तमाम पैनलिस्ट का जो हमारे साथ इस वक्त पैनल में तशरीफ फरमाए, कराची स्टूडियोज में ओवर फोन भी जो हमें ज्वाइन करने वाले हैं। कैसर साहब, आपसे आगाज करती हूँ बात का, बताइएगा हुकूमत की तरफ से आज भी ऐलानात किए गए हैं, वैसे भी वजीर आजम साहब की जो एक तवज्जो है या फोकस है हमें सूबा सिंध की जानिब नजर आता है, आपको लगता है ये पूरा विजन अब तरक्की को यकीनी बना पाएगा, या सियासी तौर पर भी हम इसको जानते हैं कि ये चीज जरूरी है, इलेक्शन ईयर भी है, तो आप दोनों में से किस पैराए में इसको देखते हैं कि ये एस्टैब्लिश किया जा रहा है? देखिए, मियां नवाज शरीफ साहब मुख्तलिफ जगह जा रहे हैं, जहाँ भी किसी प्रोजेक्ट का आगाज हो रहा है, इफ्तिताह हो रहा है, उसमें वो वहाँ विजिट कर रहे हैं, वहाँ पे वो उनका इफ्तिताह कर रहे हैं उन मनसूबों का। तो सिंध एक ऐसा सूबा है कि जिसमें ये महसूस किया जा रहा था कि मियां साहब का ज्यादातर वहाँ पे वो जाना कम ज्यादा नहीं हो रहा, तो हम सब ने इस बात को महसूस किया और ये बड़ी खुशी की बात है, क्योंकि ये हमारा सूबा है सिंध, हम यहीं रहते हैं और बड़ा पाकिस्तान का इम्पोर्टेंट सूबा है, और यहाँ कराची जैसा मुल्क का सबसे बड़ा शहर है इसी सूबे में,
تو یہ میاں صاحب کا بڑا اچھا ویژنری اسٹیپ ہے کہ الیکشن کو تقریباً 1.25 سال باقی ہے، تو اس دوران وہ سندھ میں ڈیولپمنٹ کا جو پروگرام ہے اس کو بھی اپنے اسی طرح بتائیں جس طرح کو پنجاب میں اور دوسرے صوبوں میں جو کر رہے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹھٹا جو پچھلے دنوں کا ان کا دورہ تھا اور اس میں جو خطاب انہوں نے کیا وہ بڑا کامیاب رہا، اور اس میں بھی یہ محسوس ہوا کہ سندھ کے لوگ بڑی بےتابی سے میاں صاحب کا نہ صرف کہ انتظار کر رہے ہیں بلکہ سندھ میں میاں صاحب کی ایک بہت پولیٹیکل جو ہے وہ مقام بن رہا ہے۔ تو اس لحاظ سے میاں صاحب کا حیدرآباد کا آج کا جو پارٹی کنونشن سے پارٹی انہوں نے ورکر سے خطاب کیا ہے اور اس میں مختلف اپنی ڈیولپمنٹ کے پروگرام بتائے ہیں، اور یہ بتایا کہ سندھ کے لیے کتنی ان کی محبت ہے، اور حیدرآباد اور یہ تمام علاقہ جو حیدرآباد کے لوگ تھے انہوں نے جس والہانہ جذبات سے ان کو ویلکم کیا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ضروری تھا کہ ملک کے تمام صوبوں میں جو ڈیولپمنٹ ہے ایک تو تیزی سے ہو، اور پھر میاں صاحب خود تشریف لائے ہیں، بڑے دنوں سے یہ انتظار ہو رہا تھا ان کا سندھ کے صوبے میں۔ اور ترقی تو آپ دیکھ رہی ہیں کہ مونا دیکھیے نا، پچھلے سال جو ہماری گروتھ ہوئی ہے جی ڈی پی کی گروتھ وہ 4.7% تھی، جو کہ پچھلے 8 سالوں کی سب سے زیادہ ہے۔ اس سے پہلے جو سال ہوئی وہ بھی پچھلے 7 سالوں کی سب سے زیادہ ہے، اور اس سال جو ہماری گروتھ کا جو ٹارگٹ ہے 5.5%، وہ ہم سمجھتے ہیں کہ پچھلے 9 سالوں میں سب سے زیادہ ہوگا۔ ضرور کچھ نہ کچھ مسائل تو ہوتے ہیں، دیکھیے نا مہنگائی میں بہت کمی واقع ہوئی ہے، اور خاص طور پہ سندھ میں اور کراچی میں جو لا اینڈ آرڈر صورتحال بنی ہے لیکن وہ بہت خوش آئند ہے۔ اور سب سے بڑی، میں نے ابھی ریسنٹلی 1 ہفتہ پہلے ہماری پارٹی میٹنگ ہوئی، بہت دنوں کے بعد ہوئی پارٹی میٹنگ، اور اس میں مجھے بھی موقع ملا، میاں صاحب نے مجھے اجازت دی بات کرنے کی، تو میں نے کہا کہ ہم بہت ویلکم کرتے ہیں۔ میں دیکھیے نا میرا ان چند مسلم لیگ کے ایم این اے سے شاید 1 یا 2 ہوں جو کہ کراچی میں رہتے ہیں، مسلم لیگ کے ایم این اے، اور ہمارا بزنس یہاں ہماری فیملی کا 1946 سے ہے، تو ہم کراچی کو جانتے ہیں، لیکن جس طرح لا اینڈ آرڈر کی بہتری ہوئی ہے، لیکن نا پرفیکٹ کبھی نہیں ہے، ابھی بھی معاملات ہیں، لیکن جو بہتری ہوئی ہے وہ اس سے میاں صاحب بھی واقف ہیں، اور میاں صاحب کے آنے کے بعد ہی یہ تمام معاملات انہوں نے انیشیٹ کیے، اور جب لا اینڈ آرڈر صورتحال بہتر ہوتی ہے، کراچی پاکستان کا ہب ہے، پاکستان کی ساری ترقی کا جو محور ہے وہ کراچی میں ہے، اور اس بات کا میاں صاحب کو بھی بخوبی اندازہ ہے۔ تو میں نے ان کو بھی اس پارٹی میٹنگ میں، جو پارٹی میٹنگ ہوئی، میں نے ان کو کہا کہ آپ کراچی تشریف لائیں، یہاں لوگ بہت زیادہ بےتابی سے آپ کا انتظار کر رہے ہیں، اور میں نے کہا کہ ہم ارینج کرتے ہیں آپ کے اس جلسے کو اگر آپ کریں گے کراچی میں، کیونکہ دیکھیں نا مختلف طبقات میں کراچی کے تو ایک واحد شہر ہے جس کو آپ کہیں گے کہ ایک صحیح معنوں میں میٹروپولیٹن ہے، کیونکہ تمام جو ہے نا یہاں پاکستان کے صوبوں سے لوگ آئے ہوئے ہیں، اور اردو اسپیکنگ حضرات بھی بہت بڑی تعداد میں۔ آپ کی بات صحیح ہے، پورے ملک کو یہ شہر سرو کرتا ہے، بہت سارے لوگوں کو بھی سرو کرتا ہے، جی ڈی پی کو ہر طرح سے اس کی اہمیت ہے، لیکن اٹ سیلف اس شہر میں بھی ڈیولپمنٹ اس کے باوجود بہت لیک کرتی ہے۔ بہت لیکنگ ہے، جو کچھ ہوا دیکھیں نا کراچی ہی نے، کراچی سب سے بڑا یہاں ڈیولپ سٹی تھا، آج بھی پچھلے دنوں سروے ہوا تو اس میں کہا گیا کہ شاید دنیا کا 3را شہر ہے جو کہ غریب پرور ہے، یعنی سب سے زیادہ لوگوں کے رہائش کے رہنے کے لیے افورڈیبل شہر ہے، ان افورڈیبل شہر۔ اچھا، کراچی کی اہمیت کا سب کو اندازہ ہے، لیکن بڑے عرصے سے کراچی میں وہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی جو آپ کہہ رہی ہیں، کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے۔ آج میاں صاحب نے حیدرآباد میں، آج شاید میاں شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ حیدرآباد، انہوں نے لاہور میں یہ بات کی کہ جو کچرے کے ڈھیر ہیں کراچی میں، اور اس کے بعد یہ سندھ کی حکومت جو ہے وہ پنجاب کی حکومت پہ پوائنٹ کر رہی ہے۔ دیکھیے ایک دوسرے کو ضرور ایک دوسرے کو بہتری کی راہ بتانی چاہیے، کوئی حرج نہیں ہے۔ میرا تو میں نے آپ سے کہا کہ اگرچہ میں چنجوٹ پنجاب سے الیکٹ ہوا ہوں لیکن میں کراچی میں رہتا ہوں شروع سے، اور میرا یہ صوبہ ہے، سندھ کا صوبہ ہے، تو یہ کراچی میں جو کچھ ایک صاف ستھرا شہر ہوتا تھا، تو بات ہو رہی تھی کہ آج میاں صاحب کے سندھ کے دورے کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھا انہوں نے انیشیٹو جو لیا ہے، صحیح ٹائم پہ ہے، اور لوگ ان کے سامنے محبت کا اظہار کریں گے، ان کو اندازہ ہوگا، کیونکہ کوئی بھی پارٹی، پاکستان کی تمام پارٹیاں، تمام بڑی پارٹی، چاہے پیپل پارٹی ہو، چاہے پی ٹی آئی ہو یا مسلم لیگ ہو، اور بھی جو پارٹی جماعت اسلامی ہو،
ان کو تمام صوبوں میں کام کرنا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں سب سے ضروری اس وقت یہ ہے کیونکہ ہمارے یہاں اگر کوئی ایک پارٹی صرف ایک صوبے سے آئے گی تو ہم ایک صوبہ اور دوسرا صوبہ آپس میں اختلاف کرتے رہیں گے. ہمیں تمام پارٹیوں کو سمجھنا چاہیے کہ ملک سب کا ہے, ساری پارٹیوں کا ملک ہے اور سارے صوبوں میں ساری پارٹیوں نے کام کرنا ہے. ٹھیک ہے, لیکن تو اس لحاظ سے میاں صاحب کا جو دورہ ہے یہ ان کا ایک بڑی اچھی سوچ ہے. لیکن دیکھیں نا, آپ نے بھی جس بات کی طرف خود ہی آپ نے نشاندہی کی ہے کہ لمیٹڈ نمبرز ہیں ان سینیٹرز کی بھی, ان ایم این ایز جو خاص طور پہ الیکٹڈ ممبرز ہیں جو سندھ سے تعلق رکھتے ہیں. یہاں پر یقیناً ہماری ایک انڈیکیشن آتی ہے بڑے واضح طور پہ. میں آپ سے جانوں گی مزید, آپ اس پہ بھی ہمیں بتائیے گا, روشنی ڈالیے گا. امین صاحب, ٹرننگ ٹو یو, بتائیے گا اس پورے وزٹ کو, ایک تو اس دورے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں. دوسرا, کراچی میں ایک بہت کامن, یا سندھ میں یہ بڑا کامن سا آرگیومنٹ ہو جاتا ہے کہ جی کراچی, جس بات کی طرف کیسر صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ اگر یہاں پہ ڈیولپمنٹ اتنی لیگ کر رہی ہے, لیگ بھی کر رہی ہے, لیگ بھی کر رہی ہے, تو دیہی علاقوں کا کیا حال ہوگا؟ تھینک یو ویری مچ مونا. دیکھیں, سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ پرائم منسٹر نے کوئی 3 سال کے بعد حیدرآباد کا وزٹ کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھی بات ہے, خوشائن بات ہے کہ پرائم منسٹر وہ پورے ملک کے ہیں, صرف پنجاب کے یا بلوچستان کے نہیں ہیں. ان کو ہر شہر کا ہر سطح پہ دورہ کرنا چاہیے, ڈسٹرکٹ وائز بھی انہیں جانا چاہیے. اور یہ جو پیکیج حیدرآباد کے لیے اناؤنس ہوا ہے, اس پہ اناؤنسمنٹ تک نہیں رہنا چاہیے. امپلیمنٹیشن جو ہے وہ سب سے میٹر کرتی ہے. لیکن ہمارے یہاں اس ملک میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اناؤنسمنٹ تو ہر سطح پہ ہوتے ہیں, لیکن نیچے کی سطح پہ جا کے بیوروکریٹک اسٹائل کی وجہ سے کچھ ایسی ہرڈلز آ جاتی ہیں کہ اس کی یا تو تاخیر ہوتی ہے یا امپلیمنٹ نہیں ہو پاتا. تو اس چیز کو پرائم منسٹر کو انشور کرنا ہے, یا جو ان کی ٹیم ہے اس کو انشور کرنا ہے کہ جو چیز وہ کہہ رہے ہیں وہ ان ٹوٹل امپلیمنٹ ہو جائے. مجھے اجازت دیں, گرین لائن منصوبہ بھی آپ ایسے ہی دیکھتے ہیں؟ نہیں, میں آ رہا ہوں, میں اس پہ آتا ہوں. ٹھیک ہے, آج پرائم منسٹر صاحب نے کیا, اس سے پہلے پرائم منسٹر نے حیدرآباد میں کہتے تو یوتھ کا کوئی اسکیم تھی اس کا دیا. لیکن پرائم منسٹر صاحب نے 3-4 چیزیں ایسی کی ہیں جس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے. سندھ کے حوالے سے, میں کراچی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. ایک تو گرین لائن بس منصوبہ جو سبجانی سے شروع ہوگا اور ٹاور تک اس کو ایکسپینڈ کر دیا گیا ہے. دوسرا, کراچی حیدرآباد موٹر وے M9. تیسرا, جو سندھ گورنمنٹ فیڈرل گورنمنٹ نے جو K4 کا منصوبہ ہے اس میں 50% جو میچنگ گرانٹ ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کی ہے. بالکل. اس کے ساتھ ساتھ جو سی پیک کے کچھ منصوبے ہیں جو اس وقت شامل ہو گئے ہیں کراچی کے, جیسے K4 کے 2nd فیز ہے, یا اور بھی منصوبے ہیں. کراچی سرکولر ریلوے ہے. یہ کراچی سرکولر ریلوے کی بدقسمتی یہ ہے کہ جب پاکستان بنا تھا اس کے بعد سے جب تو وہ واحد سورس تھا لوگوں کے پاس سستا ترین جو پورے کراچی میں ایسے سرکولر ریلوے بنے. اب وہ کیا اس کے عوامل تھے یا کیا وجوہات تھیں یا کیا مافیا کچھ یہاں ورک کرتی ہیں, ان کے پریشر میں تھا کہ وہ آہستہ آہستہ وہ سرکولر ریلوے ختم ہوتی گئی. ایک عجیب و غریب ٹرانسپورٹ سسٹم نے کراچی میں جنم لیا, جو کہ ایک مافیا کہا جاتا ہے. وہ مافیا کہا جاتا ہے, مافیا کہا نہیں جاتا, مافیا ہے. اس نے جنم لیا اور ایک ٹرانسپورٹ سسٹم ختم کیا. آپ کو پتا ہوگا کراچی ٹرانسپورٹ سروس تھی ایک, وہ ختم کی گئی. اس کے بعد ساتھ دوسری بسیں آئیں. اب ہم ایک جو جیسے کیسر صاحب نے کہا کہ میٹروپولیٹن شہر, اس میٹروپولیٹن شہر کے اندر اب تک کوئی ٹرانسپورٹ کا سسٹم نہیں ہے. تو سب سے بڑی بدقسمتی کیا ہے, ہم نے گرین بسیں بیچ میں شروع ہوئی تھی مصطفیٰ کمال کے دور میں, وہ ختم ہو گئی. میٹرو بس وہ سب ختم ہو گئی ہیں. سسٹم ہم نے ڈیولپ کرنا ہے. اور سسٹم کب ڈیولپ ہوگا مونا, جب ہم اون کریں گے, ہم چیز کو اون کریں گے. ہم اپنا شہر کہتے تو ہیں لیکن ہم اون نہیں کرتے. تو سر کس کا شہر ہے یہ؟ پاکستان پیپلز پارٹی صوبائی حکومت ہے, وہ وہاں پر بات ڈالتی ہیں کہ لوکل گورنمنٹ کے کرنے کے کام ہے. لوکل گورنمنٹ اختیار کا رونا ان کا ہے, اوبیسلی مطلب ان کی طرف سے یہ بات کی جاتی ہے. وہ آئیں گے پینل میں. جب آپ بات کرتی ہیں تمام پولیٹیکل پارٹیز, میں تمام کی بات کر رہا ہوں, آپ بات کرتے ہیں 1973 کے آئین کی, اس میں امینڈمنٹ ہو چکی ہے 2022 میں. صحیح, بالکل ہو گئی ہے. جب آپ نے ڈیوالو کیا اور پاور دے دیے پروونسز کو 18 امینڈمنٹ میں, آپ نے کر دیا. اس کے اندر ایک اور چیز تھی, اس میں یہ تھا کہ یہ پاور ڈیوالو ہوں گے لوکل گورنمنٹ, لوکل سطح پر. آپ نے اب تک کیوں نہیں کیا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے. پروونشل فائنانس کمیشن, آپ نیشنل فائنانس کمیشن کی تو بات کرتے ہیں, لیکن پروونشل فائنانس کمیشن کہاں ہے جس کے تحت سارے جو آپ نے ڈیوالو کرنا ہے گریجولی
लोकल गवर्नमेंट, तो वो कैसे होगा? देखिए शहर सबका है, शहर पीपल्स पार्टी का भी है, शहर एमटीएम का भी है, शहर नून लीग का भी है, शहर यहाँ पे बसने वालों का भी है, तमाम लोगों का है जो यहाँ रहते हैं। मैं भी रहता हूँ, आप भी रहते हैं, सब रहते हैं। शेख साहब ने कहा कि इलेक्शन वहां से लड़े लेकिन रहते यहाँ, मैं भी इस बात को कहकर शेख साहब यहाँ रहते हैं। लेकिन हमें अपनी सतह पर मुझे भी ऑन करना है, आपको भी ऑन करना है, इन्होंने भी ऑन करना है। जब हम ऑनरशिप आ जाएगी तो ये शहर खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। ये कचरा एक दिन का नहीं है, कचरे का मसला ही नहीं है, सिस्टम नहीं है। अगर सिस्टम आप दे देंगे और सिस्टम पे इम्प्लीमेंट होगा तो फिर आप कह सकते हैं कि फिर आप ब्लेम कर सकते हैं कि जनाब ये इसकी जिम्मेदारी थी, इसकी भी। अब आप बातें हैं बल्दिया पे, बल्दिया मेयर कहते हैं कि जी मेरे पास अख्तियार नहीं है, सिंध गवर्नमेंट कहती है कि जी नहीं, इसके तहत हमने ये काम किया। बात ये है कि यहाँ पे कुछ बोर्ड्स भी आते हैं कराची के अंदर जो वर्क कर रहे हैं, कैंटोनमेंट बोर्ड्स हैं, मुख्तलिफ इदारे और भी हैं जो ये काम कर रहे हैं। एक पेज पे सबको लाना होगा, सही, वन विंडो ऑपरेशन विद पावर। सर बड़ा सवाल ये हु इज गोइंग टू डू दिस? यस, कौन कर सकते हैं। कौन करेगा? विल, अगर विल है तो हो सकता है। आज प्राइम मिनिस्टर गए हैदराबाद, सही है, ठीक है जी। विल थी तो कराची सर आपने ग्रीन बस चला, विल थी तो K4 में सिंध गवर्नमेंट ने भी शुरू किया और फेडरल गवर्नमेंट ने ग्रांट दी, विल थी तो M9 बना, विल होगी। देखिए विल चाहिए, और विल उस वक्त आएगी जब आप काम करना चाहेंगे, आप करें। मैं ऑप्टिमिस्टिक हूँ, मैं बिल्कुल पॉजिटिव हूँ। अगर करना चाहें तो हर सतह पे काम हो सकता है। पावर इसका रोना ना रोए, मिल के करें, फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट, लोकल गवर्नमेंट। मुझे सर ये बता दें, क्या इन तीनों के ऊपर ब्लेम किया जाए कि ये जो आप कह रहे हैं मिल के काम करें, यकजहती हो, हु इज टू ब्लेम ऑन दिस? इस वक्त हम मुख्तलिफ डायरेक्शन में काम कर रहे हैं, हम वन पेज पे नहीं है, ठीक है। हाँ, तो सब आएंगे ना इस पे, जाहिर है जब एक पेज पे आ जाएंगे सब। हाँ। इसको भूल जाएं कि पावर किसके पास है किसके पास नहीं है। राइट। आप जब तय कर लें कि कराची की डेवलपमेंट हमने सबने मिलकर करनी है तो फिर कोई हड़ल नहीं रहेगी, फिर कोई ब्यूरोक्रेटिक हड़ल नहीं आएगी। उसकी वजह यह है कि अभी हम हर अलग अलग पेज पे खेल रहे हैं, हम पॉलिटिकल स्कोरिंग कर रहे हैं, माजरत के साथ हम पॉलिटिकल स्कोरिंग कर रहे हैं। जब ये चीज खत्म हो जाएगी और हम सीरियस हो जाएंगे कि हमने अपने शहर की, हम शेख साहब ने भी अभी बात की है, मैं भी बात करता हूँ, आप भी बात करती हैं, अगर आप मेयर को बुलाएंगे तो वो भी बात करेंगे, जब आप प्रोविंशियल गवर्नमेंट पे जाएंगे तो तब भी बात करेंगे, क्योंकि हम 70% रेवेन्यू कराची देता है, तो उसके बदले कराची को मिलता क्या है? राइट, उसके बदले कराची को मिलता क्या है? और अगर सर कराची को नहीं मिलता तो दही इलाकों को क्या मिलेगा? देखिए दही इलाकों का तो सवाल छोड़ ही देना आप। हाँ, दही इलाकों का सवाल नहीं सर, फिर आप छोड़ दे। देखिए आप मेट्रोपॉलिटन कहीं से तो आगाज करें, कहीं से आगाज करें। चलें, आप आगाज के लिए कह रहे हैं, आगाज करें। मैं समझता हूँ कि पॉलिटिकल विल और सीरियस, वहाँ पर बच्चे मेल न्यूट्रिशन है, वहाँ पे जान का मसला बना हुआ है। आप कराची का कराची, हाँ बिल्कुल, हॉस्पिटल। आप हैदराबाद में जाएं, आप इंटीरियर सिंध जाएं, हैदराबाद में आज प्राइम मिनिस्टर गए, इंटीरियर सिंध जाइए, आप हालत आपको पता चल जाएगी। आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं इकोनॉमी का फोकस इंटीरियर में, वो सब आपको पता चलेगा। दैट इज ऑन द कार्ड, वेरी मच ऑन द कार्ड। अब बात ये आ जाती है कि अगर मसला इतना वेल आइडेंटिफाइड है तो इसका हल कहाँ पर मौजूद है और इसको क्यों एक्सप्लोर नहीं किया जाता है? इसके ऊपर ताकीर है या विलिंगनेस की कमी है, जैसे अमीन साहब कह रहे हैं? राइट आफ्टर अ ब्रेक इन तमाम सवालों को प्रोब करेंगे। मिट्टी और जरासीम आपकी सर की जिल्द में जमकर डैंड्रफ का बाइस बन सकते हैं। क्लियर मैन न्यूट्रियल ऑयल कॉम्प्लेक्स के साथ जिल्द की तह तक सफाई करे और दे अनबीटेबल डैंड्रफ प्रोटेक्शन। क्लियर मैन, अनबीटेबल डैंड्रफ प्रोटेक्शन। लो, ये कहाँ गया रिकी? दादी, ये लो आपके 10 रुपए। कोई बात नहीं, 10 रुपए के सर्फ एक्सेल से ये सारे दाग साफ हो जाएंगे। हाफ टाइम में दाग निकलेंगे, वो भी सिर्फ 10 रुपए में। सर्फ एक्सेल। धूल, मिट्टी और जरासीम आपकी सर की जिल्द में जमकर डैंड्रफ का बाइस बन सकते हैं। क्लियर मैन न्यूट्रियल ऑयल कॉम्प्लेक्स के साथ जिल्द की तह तक सफाई करे और दे अनबीटेबल डैंड्रफ प्रोटेक्शन। क्लियर मैन, अनबीटेबल डैंड्रफ प्रोटेक्शन। तारक अंकल, पिक्चर्स खिंचवाने हैं। आ जाए। बैंक की जॉब एप्लीकेशन के लिए।
एक और सिंगिंग कॉन्टेस्ट फॉर्म के लिए 1 लाख, पार्ट टाइम MBA फॉर्म के लिए, कोई भी हेयर स्टाइल बनाओ जब बाल हो थिक एंड लॉन्ग, केराटिन योगर्ट से बना न्यू कंफर्ट थिक एंड लॉन्ग, इससे मुझे मिले 2 गुना घने बाल। इतना सब एक साथ करो? एक ही तो लाइफ है, सब करूंगी with 2 times thicker बाल, स्टाइल से do it all। लो, ये कहाँ गया विक्की? दादी ये लो आपके 10 रुपए। कोई बात नहीं, 10 रुपए के सर्फ एक्सेल से ये सारे दाग साफ हो जाएंगे। हाफ टाइम में दाग निकलेंगे वो भी सिर्फ 10 रुपए में। सर्फ एक्सेल। वेलकम बैक टू द डिस्कशन। ब्रेक से पहले भी इसके ऊपर बात जारी थी। आज वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब ने हैदराबाद का दौरा किया और इस दौरे के दौरान बहुत अहम ऐलानात किए गए हैं। प्रॉब्लम हमने चले काफी हद तक आइडेंटिफाई कर ली है और अभी नहीं, ये प्रॉब्लम काफी पहले की आइडेंटिफाइड है कि मसला कहां पर मौजूद है जब हम तरक्याती विजन और उसकी इंप्लीमेंटेशन की बात करते हैं। लेकिन उसका हल क्या है, इसके ऊपर आज हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे। सेकेंड हाफ ऑफ द शो में टॉपिक कैसा है हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जरूर बताइएगा। कैसा साहब बताइएगा, अभी तमाम बातें हो गई हैं सर, ये सारी बातें पहले से आइडेंटिफाइड है, तो क्या ये विलिंगनेस किसकी तरफ से कम है और हु हैज टू टेक द इनिशिएटिव नाउ? देखिए, 3 ही हुकूमतें हैं, वफाकी हुकूमत है, सूबाई हुकूमत है, लोकल गवर्नमेंट है। मैं समझता हूँ तीनों तरफ से और ज्यादा एफर्ट होनी चाहिए। ठीक है ना। ये हमारे सामने है दुनिया के मुल्क और दुनिया के शहर कैसे डेवलप हुए। हम कराची को मैं अब देख रहा हूँ इतने अरसे से, कराची में जो है और बाकी सिंध आप रूरल एरिया की बात कर रही हैं, तो एक तो ज्यादा डेवलपमेंट का यहाँ एक्सपेंडिचर होने चाहिए। एक ऐसा डेवलपमेंट के फंड बढ़ाए हैं, लेकिन जिस कदर जरूरत है वो अभी तक नहीं प्रोवाइड किए जा रहे ना। ठीक है, बढ़ रहे हैं, लेकिन पहले तो ये है ना कि हमारे पास रेवेन्यू बढ़ेगा, फिर हमारे डेवलपमेंट के प्रोग्राम पैसे बढ़ेंगे और फिर उसको सही तरह खर्च होगा। तो ये हर लेवल पे ये तो आप तो जानती हैं, कोई नहीं इसमें, और हम सब जानते हैं कि इस तमाम ही जगह पे लैकनेस है। मसला ये है कि इसका हल नहीं आ पाता। नहीं, हल तो देखिए ना, हल जानते सब है, लेकिन हल तो तभी ये देखिए ना, कोई ऐसी चीज नहीं है कि हम नहीं कर रहे हैं। दुनिया में तो हर जगह हुआ है। ठीक है ना। अब ट्रैफिक का कराची का सबसे बड़ा मसाइल में से एक ट्रैफिक का मसला है। अब पिछले दिनों मैं न्यू दिल्ली गया, पहले भी गया था वहाँ, तो बड़ा फर्क है। आज दिल्ली में उन्होंने एक तो अंडरग्राउंड कर दी, एक उनका आप दिल्ली को इस्लामाबाद से कंपेयर करें और मुंबई को आप शायद कराची का कर लें, मुंबई को कर लें, लेकिन दिल्ली मैंने देखा कि वहाँ उन्होंने आबादी जो है ना वो बहुत बड़ी, दिल्ली में ज्यादा परसेंटेज से आबादी बढ़ी है, जैसे कराची में बहुत ज्यादा आबादी बढ़ रही है। लेकिन वो उन्होंने 3 किस्म से अंडरग्राउंड भी रखा हुआ है। एक ऊपर से उनकी रेल चल रही है दिल्ली में, और इसी तरह सड़क पे तो है ही जो लोकल ट्रेन का नेटवर्क बेहतरीन है। नहीं, बेहतरीन तो खैर ना, लेकिन बहुत बेहतर है, बहुत बेहतर है, बहुत बेहतर है। मैंने वहाँ देखा, बहुत बेहतर। अब यहाँ आपके यहाँ प्रोग्राम में आपने लोगों को बुलाया, MP है आपकी, अभी तक नहीं पहुँच गई। वजह क्या है कि दफ्तर से कुछ चलेगा, रास्ते में ट्रैफिक इतनी है और कोई सिस्टम नहीं है। कराची का जो सिस्टम, कराची हब है हमारा। जिस किसी ने भी आना है ना, फॉरेन से बाहर से आना है, ज्यादातर चांस है कि वो पहले कराची आए। कराची आएगा, वो देखेगा मुल्क का जो है ना, हमारा एक गेट वे है। हमने यहाँ से अपना यानी उनको दिखाना है कि हमारा मुल्क कैसे, इंप्रेशन यहीं से मिलता है। तो आपने कहा कैसे होगा। अब देखिए ना, ये किसको पता नहीं है किस तरह होगा कि ज्यादा जो डेवलपमेंट है वो होनी चाहिए, फिर उसको सही तरह उसका खर्च होना। हमारे यहाँ कितना खर्च होता है आप देख लीजिए ना। मसलन लड़काना का कहते हैं कि लड़काना में बहुत ज्यादा फंड दिए गए, लेकिन वो लड़काना तो उसी तरह ही है। तो बात ये है कि उसका खर्च सही तरह हो। जब तक हमारे यहाँ करप्शन रहेगी और वो कोई पूछने वाला अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी, ये चीजें कोई कहना कि इसमें मैं क्या आपको बताऊंगा और क्या, हर एक को पता है कि क्या तरीकाकार क्या है। दुनिया के शहर डेवलप हुए हैं हर जगह, यानी सिस्टम से ज्यादा फ्लॉ आप समझते हैं, करप्शन भी एक है जो बिल्कुल है जी। सही तरह यूटिलाइजेशन नहीं है फंड्स की। हम अभी भी देखते हैं डेवलपमेंट प्रोग्राम जो हमारे यहाँ, हमारे डिस्ट्रिक्ट में भी अपने यहाँ देखते हैं, तो जितना होना चाहिए वो देखिए ना, अगर 100 रुपया खर्च होना चाहिए तो दिखाते हैं जी 300 रुपया खर्च हुआ। अब किसी जगह भी कुछ नहीं है।
یعنی اکاؤنٹیبلٹی نہیں. یہ ہمیں یہ کہنا پتا تو سب کو ہے ٹھیک ہے نا, ہر چیز ہر ایک کے سامنے, لیکن ہمارا بیوروکریٹک سسٹم اتنا کمپلیکیٹڈ ہے. سب سے زیادہ سنگاپور ایک مثال ہے. سنگاپور ہم جاتے تھے, میں خود وہاں پہ وزٹ کرتا رہا 70s میں, تو آج بہت بڑی تبدیلی ہے. آج دنیا کا سب سے بزنس کرنے کے لیے سب سے بہترین شہر وہ ہو چکا ہے سنگاپور. وہاں انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کیا بیوروکریسی کو سب سے زیادہ اپنی ٹھیک کیا. میں اکثر یہ بات کر چکا ہوں کئی بار اسمبلی میں, کئی جگہ کہہ رہا. میں یہ سمجھتا ہوں کرکس یہ ہے کہ ہمارے یہاں فیسیلیٹیشن نہیں, کسی کو پوچھ گچھ نہیں ہے. اگر کوئی جو بھی کچھ کرتا ہے تو اس کو اکاؤنٹیبلٹی جب تک نہیں ہوگی اس میں سخت اقدامات تو کرنے پڑیں. انہوں نے کیا نا, انہوں نے کیا کیا کہ بیوروکریسی کو, ایک تو ان کی تنخواہیں بہت زیادہ بڑھا دی, 3-4 گنا کر دی, اور پھر ان کو جس نے صحیح کام نہیں کیا ان کو اکاؤنٹیبلٹی کی, اور پھر مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اس کا یہ دیکھا کہ ریزلٹ کس طرح ہے, ریزلٹ اچیو ہو رہے ہیں کہ نہیں. اب کراچی ایک اس پورے خطے کا بہترین شہر تھا. اب دیکھتے دیکھتے یہاں سارا آپ دیکھیے دبئی اور قطر اور یہ سارے کنٹریز جو ہے وہ ڈیولپ ہو گئے. تو یہ سعودی عربیہ میں تمام انفراسٹرکچر بن گیا. سعودی عربیہ میں جب میں پہلی بار گیا دیکھیں نا مثالیں, تو اب ہم کیوں نہیں کر سکتے یہ کہنا کہ ہم لوگوں نے کیا, ہمارے ورکرز نے کیا, ہمارے لوگ وہاں پہ گئے. تو ہمارا جب تک, اور ابھی بھی اس میں کوئی شک نہیں کہ آج کی ہماری مسلم لیگ کی حکومت بہت بہتر ہے پچھلے پیپل پارٹی کے دور سے, اور بہت بہتر کام ہو رہا ہے. لیکن جو ہم توقع کر رہے ہیں, جو ہم سوچ رہے ہیں, جو ہماری خواہشات ہیں, جو ہمارا مینیفیسٹو ہے, اس میں تو ابھی بھی اچیو ہم اتنا تو نہیں پہنچ سکے جو ڈیولپمنٹ ہونی تھی. تو اس کی وجوہات یہی ہیں کہ سسٹم کو ہمیں ٹھیک کرنا پڑے گا. آج آپ نے ایک سوال اٹھا دیا, بلکہ آپ نے نہیں, وزیر اعظم صاحب نے, کہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے کیا دیا سندھ کے عوام کو. بالکل صحیح. آپ یہی بات, میں یہ بات کہہ رہا ہوں, میں یہ کہہ رہا ہوں, بڑے واضح طور پہ کہہ رہا ہوں کہ پیپل پارٹی کا دور ایک بہت ہی ڈارک پیریڈ تھا. ان کو صوبائی حکومت بھی یہاں ان کی تھی, فیڈرل گورنمنٹ سندھ میں یہ تھی. سندھ اور پنجاب میں آج بہت فرق نظر آتا ہے. میں وہاں بھی جاتا رہتا ہوں, میں ہر ہفتے وہاں بھی جاتا ہوں اور یہاں بھی آتا ہوں, تو مجھے یہ بہت واضح فرق. پہلے کراچی بہت آگے تھا, ایک وہ وقت ہے, وہ تو خیر 70s وغیرہ کی, 70s کی نہیں, میں 85 میں جب میاں نواز شریف صاحب نے چیف منسٹر بنے, یعنی تو میں اس وقت یعنی 87 میں کراچی چیمبر آف کامرس کا 30 سال پہلے صدر تھا. تو میں ایک کرٹسی کال پہ میاں نواز شریف صاحب کے لیے گیا وہاں پہ, تو اس وقت انہوں نے کہا کہ کراچی تو بہت ڈیولپ ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ پنجاب کو ہم اس طرح ڈیولپ کریں, اور انہوں نے کہا کہ آپ انڈسٹریلسٹ کو لائیں اور یہاں اٹریکٹ کریں کہ یہاں بھی انویسٹمنٹ ہونی چاہیے. انہوں نے ویلکم کہا, اور وہ ایک بزنس فرینڈلی چیف منسٹر تھے اس وقت. وہی انہوں نے مثالی پنجاب کا شروع کیا, اور آج دیکھیے اس وقت لاہور کراچی کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھا, اور کراچی کو بہت بینیفٹ ہے. میں آپ کو یہ بتاؤں, یہاں پہ مختلف قسم کے لوگ جو ہے نا بزنس کے, صرف پنجاب سے یا سب صوبوں سے یہاں نہیں ہے, بلکہ گجرات سے بہت سے بزنس مین یہاں آئے. کراچی میں وہاں پہ آغا خانی تھے, ہمارے یہاں بوری حضرات تھے, ہمارے یہاں مہمان حضرات, اور یہاں بہت کچھ ابھی بھی پارسی ساری کمیونٹیز یہاں ہیں. اور کراچی میں ہم نے بھی سیکھا, ہم لوگوں نے, چنیوٹ والے لوگوں نے آ کے بھی یہاں سیکھا, اور لوگ نے پنجاب سے بھی آئے. تو لیکن میں آپ کو کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم کراچی میں کچھ نہیں کر سکے جو کچھ ہمیں کرنا چاہیے تھا نا. یہاں پہ سب سے زیادہ ہے, میں اپنے آپ کا بھی نام لیا ہے کہ ہم سب کچھ نہیں کر سکتے, کیونکہ جتنے لوگ یہاں پہ ہیں اور انفلوئنشل ہیں پاور کوریڈورز میں, یہ ان کا کام ہوا. مقصد یہ کہ جتنا ہمیں چاہیے تھا, پاکستان تو آج ایک ماڈل کنٹری ہوتا, ہمیں بہت زیادہ اپرچونٹیز تھی. تو ہماری یہ دیکھیں نا, اب 9 سال سے کنٹینیوشن ہے سندھ میں, دونوں حکومتیں پیپل پارٹی کی. آپ پوچھ لیجیے, وہ خود بھی سیٹسفائی نہیں ہے, یہ نہیں ہے, ان سے بھی ہماری بات چیت ہوتی ہے. تو اپنے طور پہ بھی پیپل پارٹی والے ویسے کہیں, یعنی بحث برائے بحث کریں تو الگ بات ہے, ان کو خود بھی اندازہ ہے کہ کیا کچھ ہوا ہے. اور کچھ یہ بھی حالات ہوئے کہ یہاں لا اینڈ آرڈر صورتحال بہت خراب رہی. کراچی کی یہ بھی وجہ رہی, لوگ بالکل انویسٹمنٹ شائی ہو گئی, اور بہت بڑا فیکٹر تھا, بہت بڑا فیکٹر. لیکن اب پچھلے 4 سال سے تو یہاں کافی امپروومنٹ ہے, اور اب بہتری بھی ہو رہی ہے. اس وقت میں سمجھتا ہوں سندھ حکومت کے لیے جو ہے نا, مراد علی شاہ ایک انرجیٹک ینگ مین ہے, اور میں ان کو بڑا لائک کرتا ہوں. میرے ساتھ پچھلے دنوں جرمنی حکومت نے ہمیں انوائٹ کیا, تو ہم مل کے, مراد علی شاہ بھی تھے, میں بھی تھا, کوئی تقریباً 2 سال پہلے, تو ہم وہاں 1.5 سال ہوئے.
तो वहाँ गए मिल कर, मैंने उनको देखा है कि बड़ा एनर्जेटिक और उनमें विजन है, इनोवेशन है। तो मुझे तवक्को है कि अब जो है ना, और लेकिन इसमें हम सबको भी कोऑपरेट करना पड़ेगा। तमाम लोगों का भी काम है, हमारा भी काम है कि हम ज्यादा एफर्ट करें, अपने मुल्क को, अपने शहर को, अपने सूबे को आगे बढ़ाएं। और मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, हम ये देखते हैं असेंबली में बैठ के आपस में हर कोई अपनी पार्टी को कहता है जी हमारी पार्टी बेहतर है और दूसरों ने काम नहीं किया। लेकिन असल बात यह है कि जब तक हम मिल के नहीं, देखिए ना, मुल्क की तरक्की सबके लिए, हम सब पाकिस्तानी हैं और जो पार्टियां ना सब खैर और जब तक आप लोग अपनी तस्लीम नहीं करेंगे ना गलतियों को, तब तक कोई बात सब मुहब्बे वतन है। देखिए मैं आपको ये बड़ी अच्छी बात ये है कि सब पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, मुहब्बे वतन है, सबको मिल के करना चाहिए। अब मैं मिसाल के दूं ना, हमारा रिजर्वायर नहीं बने, पानी हमारे पास जाया हो। इस वक्त पंजाब में आप देख लीजिए, सिंध में देख लीजिए, जो चनाब का पानी ज्यादातर इंडिया ने रोका हुआ। अब हम अगर इख्तलाफ करते, कितने अरसे से ये बात हो रही थी कि डैम बन जाते और रिजर्वायर बनते ताकि जिस वक्त जरूरत होती सारे मुल्क को पानी मिलता। लेकिन हम इस एक नुक्ते में भी क्या होगा, आप जब मुझे वजूहात पूछ रही हैं तो मामूली वजूहात नहीं है। आज भी देखिए इकोनॉमिक, पिछले दिनों से इसहाक डार साहब कह रहे हैं कि इकोनॉमिक एजेंडा एक होना चाहिए, हमारा मुश्तरका है मीसाक-ए-मईशत। लेकिन उसको पता है वो सर, वो सियासी हम आहंगी और सियासी आप लोगों के, लेकिन ये सबका बेनिफिट है, इसमें ये नहीं है कि इसमें ये नहीं कि एक सूबे को फायदा है। राइट, खैबर पख्तूनख्वा से लेके सिंध तक सारे सूबों को, बलूचिस्तान सबको फायदा है, लेकिन हम नहीं कर सके। जी इजाजत दीजिएगा, हीर सोहो साहिबा फोन लाइन पर हमारे साथ तशरीफ फरमाए। MPA सिंध असेंबली, MQM पाकिस्तान से ताल्लुक है। एक्सपेक्टेडली हमें यहाँ ज्वाइन करने वाली थी पैनल में, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू ट्रैफिक जिसकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं वो यहाँ पर नहीं आ पाई है। अस्सलाम वालेकुम हीर साहिबा, वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? ठीक हैं खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया आपने हमें फोन पे वक्त दिया मैम, और आपका हम लोग यहाँ पर भी इंतजार कर रहे थे ताकि खास तौर पे जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं और बॉडीज हैं उनका मौक़िफ़ हमारे पैनल में आ पाता। हैदराबाद को लेकर हम ये तस्करा कर रहे हैं और पूरे ओवरऑल सिंध की तरक्याती विजन, उसके ऊपर बात हो रही है। क्या आपको लगता है मैम, कहाँ पे लैप्स है? वही बात आ जाती है जिसकी आप लोग रिआइटरेट भी करते हैं कि इख्तियारात का मसला है, विलिंगनेस भी एक तरफ कहा जाता है कि विलिंगनेस की कमी है। आप किस तरह से अपनी बात को जस्टिफाई करेंगी मैम? देखिए, यकीनन विलिंग की तो बात आती है, जब आपकी विल हो तो इम्पॉसिबल भी पॉसिबल बन जाता है। अगर आपकी विल नहीं हो तो सामने भी काम पड़ा हो तो भी आप करना ना चाहते हो ना कर पाते हो। और दूसरी बात, यकीनन हैदराबाद आज प्राइम मिनिस्टर गए, वेलकम करते हैं कि जिस तरह उन्होंने अनाउंसमेंट की यूनिवर्सिटी के हवाले से, कराची के हैदराबाद के डेवलपमेंट के हवाले से, और जो जो उन्होंने ऐलान किए, हम उम्मीद रखते हैं कि वो उन ऐलान का सिर्फ न सिर्फ ऐलान होंगे बल्कि इम्प्लीमेंट होगा। और ये एक अच्छा साइन है कि प्राइम मिनिस्टर, जो ये मैसेज आ रहा था कि सिर्फ पंजाब के प्राइम मिनिस्टर हैं, अब जनरल वो जिस तरह दूसरे सूबों में जा रहे हैं और एक मैसेज दे रहे हैं कि नहीं, मैं पूरे पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर हूँ। और इस तरह के जो ऐलान कुछ टाइम पहले वो कतरा में गए थे, अभी वो हैदराबाद गए थे, खुश आइन बात है और मैं यकीनन वेलकम करूंगी। और दूसरी बात ये कि यकीनन पीपल्स पार्टी को अपना आईना नजर आ रहा है कि जो काम उन्हें करने चाहिए थे, चाहे वो पिछला दौर हो, उनको काम करना चाहिए था इनके डेवलपमेंट के लिए, शहर की डेवलपमेंट के लिए, लेकिन नहीं किया। आज भी इनके पास जब टाइम है तो वो कर नहीं रहे। मोटू पंजाब को तो तनकीद कर रहे हैं, लेकिन अगर हम कराची पे से लेकर कश्मीर तक अगर नजर डालें तो कोई भी करके आपके वसाइल हैं, जो आपके रिसोर्सेज हैं, आपने तो कुछ भी नहीं दिया सिंध को, शहर को, किसी भी शहर को। तो मैं समझती हूँ कि पीपल्स पार्टी को अपनी आपकी नजर रखनी चाहिए कि वो क्या है। जो पावर से आपको आर्टिकल 148 पावर दे रहा है, बलदियाती सिस्टम को, बलदियाती निजाम को, आप तो वो भी ले रहे हो। तो आपका मतलब ये नहीं कहूँ कि वो बैठ के सिर्फ अपने आप को पावरफुल करना है, प्राइम मिनिस्टर पावरफुल हो, मिनिस्टर को, बाकी जितने भी इदारे हैं वो मखलूत होता है। तो ये इस तरह की चीजें नहीं चलेंगी। ओवरऑल मैं समझती हूँ कि प्राइम मिनिस्टर आए, वेलकम करते हैं। मैं समझती हूँ कि कराची भी आए, कराची को भी जरूरत है पैकेज की, कराची को भी मसाइल अंबार लगा हुआ, खुद जो ये प्रेस साहब बोल रहे हैं कि कचरे के ढेर लगे हुए हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि वो यहाँ पर भी आएंगे और तमाम जो है सूबों में जाएंगे, वैसे प्राइम मिनिस्टर और चीजों को लेके चलेंगे।
कराची तो आए थे हीर साहिबा, कराची वजीर आजम साहब की आमद हुई थी 2 हफ्ते कबल, खास तौर पे ये जो होली का फंक्शन था। ये बताइएगा मैम, अभी आप जैसे इख्तियारात की बात कर रही हैं, इख्तियारात का मुंतकिल करने में और लोकल बॉडीज को एम्पावर करने में आप समझती हैं फेडरल हुकूमत कोई किरदार अदा कर सकती है? यहाँ पर आप किसकी तरफ समझेंगी कि किन की कोर्ट में बॉल है और किसकी तरफ ये बात पुट अप की जा सकती है? फेडरल आफ्टर 18 अमेंडमेंट के बाद तमाम पावर, तमाम इख्तियार सूबों को मिल चुकी हैं, तो यकीनन जो अमेंडमेंट सूबों का है वो सूबे काम कर सकते हैं और जनार्दन पीपल्स पार्टी कर भी रही है कि जितने भी पावर्स हैं वो मखसूस लोकल गवर्नमेंट के मिनिस्टर या सीएम के पास रहे तो वो कर रही है। इसमें अगर फेडरल गवर्नमेंट का नहीं, लेकिन फेडरल गवर्नमेंट पे बहुत सारे इशूज ऐसे हैं जिसका बैठना चाहिए, जिससे वो सोचे कि जैसे एनएफ सवाल है, जिस तरह और इशूज हैं उससे बैठे और ये अगर कहीं पे सिंध गवर्नमेंट या कोई सूबा जाती कर रहा है नीचे लोकल गवर्नमेंट के सिस्टम को, तो वो फेडरल गवर्नमेंट अपना एक रोल अदा कर सकती है कि किसी तरह भैया ये क्यों पावर से ये पावर आप क्यों ले रहे। जैसे आपके सामने है कि जब मुशर्रफ का दौर था तो उन्होंने क्लियर किया था और उन्होंने डायरेक्ट फंडिंग जो थी, जो फेडरल की फंडिंग थी, उन्होंने प्रोवेंस को नहीं दी, उन्होंने डायरेक्ट फंडिंग चेयरमैन को दी थी, नाज़रीन को भी दी। इस तरह जो उनके काम है फेडरल के, वो डायरेक्ट फंडिंग प्रोवेंस को नहीं दी, वो डायरेक्ट फंडिंग प्रोवेंस को, मतलब जो बलदियाती सेक्टर है उसको अगर देंगी तो मैं समझती हूँ जो काम पब्लिक से करने के वो अगर करेगी तो भी मैं समझती हूँ बेहतरी आ सकती है कि जो पावर्स आपके आदमी है, जो रिसोर्सेज आप दे सकते हो वो प्रोवेंस को नहीं दे। आप वो चाहे ठट्टा का चेयरमैन हो, वो लड़का नगर चेयरमैन हो, या कराची का मेयर हो, या हैदराबाद का मेयर हो, वो फंडिंग जो है, जो वसाइल है वो डायरेक्ट अगर आप चेयरमैन को देंगे तो भी मैं समझती हूँ कि बहुत हद तक बेहतरी आ सकती है। चलिए, कैसर अहमद शेख साहब हमारे साथ हैं, पीएमएलएन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं पैनल में, उनसे ये सवालात पुटअप किए जाएंगे। शुक्रिया हीर सोहो साहिबा, आपने हमारा साथ दिया, डिस्कशन में फोन पे ज्वाइन किया। हमने चले लोकल बॉडीज का भी जो इसमें मौक़िफ़ था वो हमने जान लिया, उसमें एक रोल अदा किया जा सकता है। मैं आऊंगी सर इसकी तरफ भी आपके पास। अमीन साहब, मर्दमशुमारी भी हो गई, ये चीजें भी और ये सारी एलोकेशन, फिर यही लोकल गवर्नमेंट जिनको इलेक्ट करने के लिए हमने इतनी रिसोर्सेज खर्च की, 3 फेजेस में मुल्क भर में इलेक्शन कराए गए, हो गए, उसके बाद क्या फायदा हुआ इनका? फायदा आपके सामने है, इख्तियारात की जंग जारी है। ये लोग क्या कर सकते हैं अगर जी आपको उनके अगर आप पीछे चली जाए, मुतालबात वैलिड लगते हैं, पीछे चली जाए, मुतालबात देखिए हर सतह पे हर आदमी के मुतालबात जायज होते हैं। अगर मैं कोई डिमांड कर रहा हूँ तो दैट मीन्स मेरी नजर में वो सही है, लेकिन आप किस नजर से देख रहे हैं ये आपका नजर है। आपके लोकल गवर्नमेंट अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट वो अपना आर्गूमेंट देती है कि ये नहीं है फेडरल गवर्नमेंट। बात यह है कि लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक पॉलिटिकल पार्टीज का फर्ज था कराने चाहिए, सही, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कराए। बिल्कुल ऐसे ही मर्दमशुमारी किसने कराई? सुप्रीम कोर्ट ने कराई। देखिए हम मैं यही तो कह रहा हूँ, बहुत आसान है, यकीन करें सारे मसाइल हल हो जाएंगे। कैसर साहब असेंबली में जाए, आप ग्रीन जो बुक है ना आपकी, जिसको हम कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, जिसके पेज ग्रीन, वो कवर ग्रीन है, उसको इन टोटो इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर लें, आपके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। वो इख्तियारात का मसला भी हल हो जाएगा, फाइनेंसिस का भी मसला हल हो जाएगा, बहुत से जो जितनी चीजें हम देख रहे हैं वो भी हल हो जाएंगी। लेकिन करे ना, असल मसला है विल का ना। बात ये कि आप माजरत के साथ, कैसा साहब तो इकोनॉमी के आदमी है, मैं तो इकोनॉमी का आदमी नहीं हूँ, मैं तो एक स्टूडेंट हूँ। हम तस्वुर करते हैं बैरोमीटर हमारा स्टॉक एक्सचेंज है, मेरी नजर में स्टॉक एक्सचेंज बैरोमीटर नहीं है, वो बहुत एक लिमिटेड हमारे। कैसर साहब ने अभी रेफरेंस दिया कि हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो 4.7 यही इतनी हो चुकी है। कभी हम सुनते थे कि पाकिस्तान की इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो 8% तक पहुंच गई है, बिल्कुल पहुंची थी, लेकिन उसका इम्पैक्ट पब्लिक पे क्या आया? असल बात ये ना कि मैं तो वही हूँ सर, दिस इज अ वेरी वैलिड क्वेश्चन। मैं पब्लिक के उसका इम्पैक्ट आना चाहिए मुझे इजाजत दीजिएगा, मैं इसी आप ही के सवाल का जवाब आप ही से मांगूंगी। डॉक्टर ख्वाजा करीम, सेनेटर डॉक्टर ख्वाजा करीम मेरे साथ फोन लाइन पर इस वक्त मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध की सूबाई हुकूमत का मौक़िफ़ भी शामिल करते चलते हैं मौजूद में। अस्सलाम वालेकुम सेनेटर साहब, वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम। बताइएगा सेनेटर साहब, अभी हम लोग बात कर रहे हैं और हैदराबाद का दौरा किया है आज वजीर आजम नवाज शरीफ ने, काफी अहम ऐलानात किए हैं और साथ साथ
ایک سوال آپ سے رکھنا چاہوں گی آپ کے سامنے. انہوں نے اس بات کا تذکرہ کیا کہ سندھ کی حکومت نے یا پھر صوبائی حکومت نے کیا دیا ہے سندھ کے عوام کو. آپ اس کا کیسے جواب دیں گے؟ سندھ کے عوام کے لیے کیا کیا گیا ہے؟ بڑا سمپل سا سوال ہے. پاکستان پیپلز پارٹی سارے پاکستان کی پارٹی ہے، سندھ کی نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ جو ہے آنر ہے کہ پاکستان میں سب سے زیادہ نوکریاں روزگار اور پیپلز پارٹی میں بھی ہے، اور سب سے زیادہ روزگار سے بے روزگار کرنا مسلم لیگ نون کا شعار رہا ہے. انہوں نے جن جن لوگوں کو نوکریوں سے نکالا ہم نے ان کو نوکریوں سے لگایا. ترقیاتی کام پنجاب میں سب سے زیادہ ہم نے کیے تھے، ہماری جب بھی حکومتیں رہی ہے. انہوں نے تو لاہور کے جو سب علاقے ہیں، جو مختلف اربن سلمز ہیں، وہاں جا کر کوئی صفائی نہیں ہے، نہ ستھرائی ہے، بے روزگاری ہے. وہاں سارا جو ہے نان اسٹیٹ ایکٹرز کا قبضہ لگا پڑا ہے، جو مذہبی ایکسٹریمسٹوں کا قبضہ لگا پڑا ہے. تو خط لکھتے ہیں القاعدہ کے کہ بھائی پنجاب میں ہاتھ نہیں ڈالا میاں شہباز شریف کا. تو انہوں نے تو کچھ بھی نہیں کیا سوائے اس کے کہ یہ 3-4 جنے ہمیشہ میڈیا پر آ کر بیان بازی کرتے ہیں. اس سے زیادہ ان کی کیا خدمت ہے؟ انہوں نے عوام کتنے لوگوں کو روزگار دیا ہے پنجاب میں یا سارے پاکستان میں؟ ہم نے تو ماشاءاللہ روزگار دیا ہے، ہم نے ترقی دی ہے. ان سے زیادہ ہاسپٹل ہمارے کھلے ہیں. ہمارے 15 ہاسپٹل مختلف ضلعوں میں کھلے ہیں. پی ٹی وی جا کر چیک کرے، اور کوئی 70 کروڑ کا 1 ارب کا ہاسپٹل ہمارے بنے ہیں جن کے ابھی فنکشن ہونے شروع ہو گئے ہیں. روڈ رستے ہم نے دیے ہیں. ہم نے پاکستان میں سب سے زیادہ یونیورسٹیز، میڈیکل کالج، انجینئرنگ کالج کھولے جو کہ چیک اپ آپ کر سکتے ہیں. تو ہم نے بہت خدمت کی ہے، ان سے زیادہ خدمت کی ہے. انہوں نے تو دہشت گردوں کے سارے سے حکومتیں کی ہیں، اور انہوں نے تو نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد نہیں کرایا ہے. انہوں نے تو پاکستان کو مایوسی کے سوا کچھ نہیں دیا. سینیٹر صاحب یہ بتائیے گا، ابھی اگر ہم لوگ اربن سینٹرز کو کمپیئر کر لیں دونوں صوبوں میں، لاہور کا کراچی سے موازنہ یہ ابھی کورس آف ڈسکشن میں کئی دفعہ کیا گیا ہے. آپ سے جاننا چاہوں گی کراچی میں ڈیولپمنٹ، ترقی معاشی ہب ہونے کے باوجود کیوں نظر نہیں آتی، اور لاہور اس میں ہمارے سے اتنا آگے جو کہ پہلے نہیں تھا، ماضی میں نہیں تھا، اب ایک دم سے کیوں ہو گیا ہے؟ نہیں، میرے خیال سے اکنامیکل ہب بھی کراچی ہے، کمرشل ہب بھی کراچی ہے. کراچی ترقی بھی کر رہا ہے، روڈ رستے بھی بن رہے ہیں. اور بالکل یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ کوئی دودھ کی ندی بہ رہی ہے، بالکل کچھ نہ کچھ ڈیفیکٹس بھی ہوں گے. بہت سی چیزیں نہیں ہوئی ہیں، وہ انشاءاللہ ہو جائیں گی. باقی ابھی تک لاہور نے ہمیں اکنامیکلی یا کمرشلی یا کسی اور حوالے سے پیچھے تو نہیں چھوڑا ہے. فیشن جو ہوتے ہیں سب سے پہلے کراچی میں آتے ہیں، گاڑیاں ہوتی ہیں سب سے پہلے کراچی آتی ہے، پھر لاہور سے اسلام آباد جاتی ہے. ایسا تو نہیں ہوتا کہ لاہور سے فیشن کراچی آ رہا ہے یا دوسری چیزیں لاہور سے کراچی آ رہی ہے. سسٹم تو وہی ہے، پہلے کراچی میں چیزیں آتی ہے، اس کے بعد لاہور میں کوئی چینج آتی ہے، کوئی فوڈ چین جاتی ہے. اس کا مطلب ہے جو اٹریکشن تو کراچی میں اسٹل ہے. اس کا مطلب ہے کہ جس کی بھی حکومت ہے انہوں نے کوئی بربادی تو نہیں کی ہے. تو یہ اسی طرح ہی چل رہی ہے جو پہلے چل رہی تھی. ایک بات بتائیے گا سینیٹر صاحب، آخری سوال میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی، چاہے وہ روڈز کا مسئلہ ہو، انفراسٹرکچر، بنیادی جتنی ضروریات ہوں، صاف پینے کا پانی، کچرے کا مسئلہ، کراچی میں یہ تمام مسائل آپ سمجھتے ہیں یہ لوکل باڈیز کے اختیار میں ہے، انہیں کرنا چاہیے؟ ان کی طرف سے جو امپاورمنٹ کی بات کی جاتی ہے، صوبائی حکومتیں ان کو اختیارات منتقل نہیں کرتی، ان کا یہ اس میں مطالبہ ہے، یہ ان کی کمپلین ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ مسائل کون حل کرے گا سر؟ صوبائی حکومت کرے گی یا لوکل باڈیز کریں گی؟ دیکھیں، پرویز مشرف کے دور میں صوبے ختم ہو گئے تھے، صرف وفاق تھا اور نیچے ضلع تھا. ہم نے وہ چیزیں ختم کی ہے. جو لاہور کے میئر کو پاور ہے وہی کراچی کے میئر کو پاور ہے. اب کراچی کے میئر کو وزیر اعلیٰ کے تو پاور کو نہیں دے سکتے، تو ہر ایک کی لمیٹیشن ہوگی. پشاور میں کے میئر اور بلوچستان کے میئر کو بھی وہی پاورز ہیں جو کہ کراچی کے میئر کو ہیں. پہلے تو پرویز مشرف نے کراچی کے میئر کو ایک طرح سے وزیر اعلیٰ بنا دیا تھا، ان کو فائنینشیل اور دیگر اختیارات دیے تھے. ہم نے وہ اختیارات دیے ہیں جو کہ ان کو ملنے چاہیے، اور صوبوں کے پاس صوبے کے اختیارات ہو. اور نیچے پنجاب میں اس لیے فیل نہیں ہو رہا ہے کہ وہاں پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت ہے اور انہی کے لوگ جو ہے لاہور کے میئر بنے، اس لیے وہ زیادہ نہیں بولتے. مگر اگر لیجسلیشن لاہور اسمبلی نے کی ہے، پنجاب اسمبلی نے بھی وہی لیجسلیشن کی ہے، جو بلدیاتی پاورز ہیں وہی پشاور والوں نے کی ہے، وہی بلوچستان والوں نے کی ہے. اگر کمپیریزن کرنا چاہے، کمپیریٹو آپ کو اگر پروگرام کرنا ہو تو میں حاضر ہوں. لیجسلیشن 4 پروونس کی اسمبلی کی میں لے آ سکتا ہوں،
बाकी ये कोई ऐसी बात नहीं है। आपको एंगेज करेंगे सेनेटर साहब इस तरह के मौजूआत पे, बिल्कुल ये बात पता होनी चाहिए और इस पे बाकी हल निकालना चाहिए इन मसाइल का मिलके कि कहाँ पर मसला लाए कर रहा है और तस्लीम करने में भी कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। बहुत शुक्रिया सेनेटर डॉक्टर ख्वाजा करीम साहब से हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जाना। मैं अमीन साहब आपकी पूरी मुकम्मल बात जानूंगी, कैसर साहब पहले मुझे जवाब दे दें। आपके लिए सवालात बहुत सारे जमा हो गए, लोकल बॉडीज आपसे सवाल कर रही हैं कि आप कर सकते हैं, आप अपनी रिट प्रैक्टिस करके उन्हें इख्तियारात दिला सकते हैं, और सूबाई हुकूमतों का मौक़िफ़ आपने जान लिया। वो कह रहे हैं कि पंजाब में कुछ भी नहीं हुआ है और दहशत गर्दों के ऊपर काबू नहीं पाया जा रहा। आप पता है सब आपके सामने। देखिए जी, सेनेटर करीम जो है बड़ा अच्छी तरीके से उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया अपनी पार्टी का। मैं तो पहले से ये कह रहा हूँ जहाँ तक सब पार्टियां महब वतन है, सब पार्टियां मुल्क की तरक्की चाहती हैं, लेकिन हमें अभी बैठ के ये देखना है कि बजाय कि हम एक दूसरी पार्टी के ऊपर तनकीद करते रहे, हमें चाहिए कि हम मिलजुल के मुल्क के लिए ओवरऑल एक इकोनॉमिक एजेंडा बनाएं, मिलजुल के काम करें। बहुत काम करने का है, चाहे वो पंजाब हो, सिंध हो। ये ठीक है, जो कुछ हुआ है वो तो आवाम के सामने है, मैं उसको बार बार रिपीट करूं वो अच्छा नहीं लगता। मेरा दौर ये आपका जो वक्त है, मैं इससे फायदा उठाते हुए ये चाहता हूं कि हमारे मुल्क में बहुत ज्यादा पोटेंशियल है, लेकिन हम उसका फायदा तो उठा नहीं सके। लेकिन ये सारा सिस्टम बना, बल्दियाती अदारों को अपना मौका मिलना चाहिए उनको, और सिंध हुकूमत को या पंजाब हुकूमत को चाहिए कि बल्दियाती इदारों को पूरी का पूरी एम्पावर करें। जी जो मैं बाकी तो है ना जी, जो जी आप बात इजाजत दीजिएगा। हाँ बिल्कुल, आपका वो मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है। अमीन साहब आपके नोट पे कंक्लूड करना चाहूंगी, लास्ट मिनट है। ये मर्दमशुमारी जो आप सवाल कर रहे थे उसी का जवाब बता दें आप। देखिए, मर्दमशुमारी तो अभी प्रोसेस में है, उस पे भी एतराज़ात हैं, सूबाई हुकूमतों के भी हैं, पॉलिटिकल पार्टीज के भी हैं, अफगान रेफ्यूजीज का बड़े वो एक अभी देखिए प्रोसेस चलता है, देखिए कहाँ तक होता है। कुछ लोग कोर्ट में भी चले गए हैं, रिट भी हो गई है, तो वो तो एक अलग बहस है, लेकिन हम फोकस करें इकोनॉमिक। देखिए, तरक्की उस वक्त मुमकिन है जब हर शख्स एक पेज पे आके काम करे और विलिंग हो और पूरी ईमानदारी से इस मुल्क के लिए काम करे। इस मुल्क में वाकई बहुत कुछ है। अगर हम एक पेज पे आके ये तय कर लें एक दफा कि हम सियासत को एक तरफ रख दें और सिर्फ इस मुल्क को एक दफा खड़ा कर दें, तो उसके बाद अपनी सियासत करते रहे। किसी ने मना तो नहीं किया, हर आदमी अपनी सियासत करे। अगर आपको आवाम कहते हैं कि जी आपने बहुत अच्छा काम किया तो आप दोबारा इलेक्ट हो जाएंगे, नहीं है तो नहीं होंगे, लेकिन एक दफा कर लें। नेशनल इश्यूज के ऊपर किसी तरह की सियासत नहीं होनी चाहिए। बहुत शुक्रगुजार अपने तमाम पैनलिस्ट के। प्रोग्राम कैसा लगा है, इस नशिस्त में जितनी बातें डिस्कस हुई कितनी आपको पसंद आई? अपना फीडबैक जरूर हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर बताइएगा जिनके एड्रेसेस स्क्रीन पे आपके सामने आ रहे हैं। वेरी ग्रेटफुल टू ऑल आवर पैनलिस्ट। मिस्टर कैसर अहमद शेख हमारे साथ थे, मिस्टर अमीन यूसुफ ने हमारा साथ दिया था कराची स्टूडियो से, फोन लाइन पर हमें हीर सोहो साहिबा ने और सेनेटर डॉक्टर ख्वाजा करीम ने ज्वाइन किया था। वंस अगेन प्रोग्राम कैसा था, फीडबैक सोशल मीडिया हैंडल्स पर बताइएगा। नेशनल इश्यूज पर किसी तरह का बहस मुबाहिसा नहीं हो सकता है, कोई सियासत नहीं हो सकती है, और वही तरक्की हकीकी मायनों में तरक्की है जो आवाम को मुस्तफीद कर पाए। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। एक इस्लामी जमहूरी ममलिकत, मुसलमान एक उम्मत, एक कौम, एक सोच, एक फिक्र, एक आजाद रियासत।